अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदली। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत बड़ा धमाका हुआ है। और धमाका क्या है? जितने भी आसार थे इस वक्त इलेक्शन के हवाले से, इलेक्शन के इल्तवा के हवाले से जो कन्फ्यूजन था, उसके ऊपर ज़रब लगाई है सुप्रीम कोर्ट ने। उनके जो रिमार्क्स हैं उन्होंने तहलका मचा दिया है। तहलका ये है कि अब इलेक्शंस किसी सूरत ताख़ीर का शिकार नहीं होंगे। सुप्रीम कोर्ट का जो आज का केस था, जहाँ से ये इलेक्शन शुरू हुए थे, हैरान कुन तौर पे जो केस सुप्रीम कोर्ट के अंदर आया डोगर साहब के तबादले का, वो केस तो बगैर किसी फैसले के ख़त्म हो गया आज। लेकिन आज एक और बड़ा हंगामा हुआ। वो हंगामा ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने उन तमाम शकूक व शुबहात को दूर कर दिया है, उन तमाम रुकावटों को दूर कर दिया है जो इलेक्शंस के रास्ते में हायल थी, जो इमरान खान को इक़्तिदार से दूर रखने के रास्ते में हायल थी। आज ये हुआ, ये केस जब शुरू हुआ, गुलाम अहमद जो महमूद डोगर साहब हैं, जो CCPO लाहौर थे, उनका जब तबादला हुआ था, उसके बाद पिटिशन सुप्रीम कोर्ट के अंदर आई। और उसमें जो सुप्रीम कोर्ट के दो जजेस थे, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस जो दूसरे जज थे मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब, जिनकी ऑडियो टेप का भी बड़ा चर्चा रहा, आज इसका जिक्र भी हुआ सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने चीफ जस्टिस को ये मामला रेफर किया कि इसके ऊपर सो मोटो नोटिस लिया जाए कि पंजाब के अंदर और KPK के अंदर जो इलेक्शंस हैं उनमें ताख़ीर की जा रही है। तो मामला सो मोटो में टेकअप हो गया। जब केस शुरू हुआ, वो सारी तफसील आपके सामने है। और आज मैं क्विकली इस की आज की समाअत के ऊपर आता हूँ। तो आज ये सुप्रीम कोर्ट ने इस अपील को खारिज कर दिया है। अपील आई थी गुलाम डोगर साहब के तबादले की, वो अपील कहीं और रही और पूरे मुल्क में एक सियासी ज़लज़ला है उस अपील की रोशनी में। वो ये है कि इलेक्शंस पहले तो करवाए नहीं जा रहे थे, जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया उसके बाद सबकी दौड़े लगी, इलेक्शन करवाने के पीछे भाग रहे हैं सब। और अब ये मंसूबा और नया फार्मूला था कि 3-4 माह उसको मज़ीद ताख़ीर का शिकार किया जाए। कल तक ये खबरें थी कि जून तक इलेक्शंस हो जाएंगे, कुछ लोग कहते थे कि उससे भी आगे लेके जाया जाएगा। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने उस तमाम फार्मूले को, उस तमाम काविश को तहस नहस कर दिया है जो पसे पर्दा इलेक्शन को डिले करने के लिए बनाई जा रही थी या की जा रही थी। तो इस पे जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें उन्होंने कहा जी कि इलेक्शन कमीशन का भी चूँकि इसमें आज पेश हुआ वकील, तो एक तो इस चीज़ की वजाहत हो गई कि जब निगरान हुकूमत आ जाती है तो फिर जो तकर्रियाँ, ये जो तबादले होते हैं, ये कौन करता है? तो इस पे एक चीज़ वाज़ेह हो गई कि इलेक्शन कमीशन का ये इख्तियार होता है, वो तकर्रियाँ, और वो तो वही सबको तबादले भी वही करता है। तो इस पर जो इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे उन्होंने भी अदालत को ये बताया कि आर्टिकल 218 के तहत साफ और शफाफ इलेक्शन करवाना हमारी जिम्मेदारी है। तो लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए हम ब्यूरोक्रेसी में तबादले करते हैं और वो तबादले जो इलेक्शन कमीशन ज़रूरी समझता है उन अफसरान के तबादले किए जाते हैं। निगरान हुकूमत भी इलेक्शन कमीशन की मंजूरी से किसी अफसर का तबादला कर सकती है। फिर ये भी जज साहब ने सवाल पूछा कि इलेक्शन कमीशन ट्रांसफ़र और पोस्टिंग का ये इख्तियार कब इस्तेमाल करता है? तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आर्टिकल 218 के तहत साफ और शफाफ इलेक्शन यकीनी बनाने के लिए तबादलों का इख्तियार इलेक्शन कमीशन इस्तेमाल कर सकता है। तो ये साबित हो गया कि निगरान हुकूमत तबादले इलेक्शन कमीशन की इजाज़त के बगैर नहीं कर सकती, यानी कि उनकी इजाज़त से करती है। इलेक्शन कमीशन खुद से भी निगरान हुकूमत को अफसरान के तबादलों के अहकामात दे सकता है। ये भी कहा चीफ जस्टिस ने। और फिर जस्टिस याया अफरीदी साहब ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने गुलाम महमूद डोगर के तबादले की मंजूरी कब दी थी? तो यहाँ पे कन्फ्यूजन था कि वो जो तबादला हुआ था, ये तस्वर किया जाता था कि गुलाम महमूद डोगर जो है वो CCPO लाहौर है, वो इमरान खान के ऊपर एक्शन नहीं लेंगे और इसलिए उनको हटाया गया था वहाँ से। और जो हटाने जाने का जो प्रोसेस था वो बिल्कुल ज़बानी कलामी हुआ था और उसके अंदर कोई तहरीरी तौर पे कोई मंजूरी भी इलेक्शन कमीशन की तरफ से नहीं थी। और उसको कवर करने के लिए फिर उन्होंने बहुत सारे झूठ भी बोले अदालत में। तो इस पे चीफ जस्टिस साहब ने ये कहा कि इलेक्शन कमीशन एक बड़ा इख्तियार वाला और बड़ा वसी इदारा है और तमाम सियासी जमातों को इलेक्शन कमीशन में बराबरी का मौका मिलना चाहिए। इलेक्शन कमीशन को निगरान हुकूमत को तबादलों का खुला इख्तियार नहीं देना चाहिए। ये चीज़ भी वाज़ेह हो गई कि ये निगरान हुकूमत का मैंडेट नहीं है तबादले करने, ये इलेक्शन कमीशन का मैंडेट है और इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि वो इनको फ्री हैंड ना दे। फिर अब चूँकि
آپ کو پتہ ہے آڈیو لیکس آئی ہوئی ہیں اور آڈیو لیکس میں بھی براہ راست حملہ سپریم کورٹ کے اوپر کیا ہوا ہے. اس کی میں نے آپ کو وجہ بتا دی کہ ججز کو پریشرائز کرنا ہے, ان سے اپنی مرضی کے فیصلے لینے ہیں اور اس میں اور زیادہ حالات کو پیچیدہ کرنا ہے اور زیادہ گند گھولنا ہے اس پورے سسٹم کے اندر تاکہ کہیں سے بھی ان کا کوئی بس چل جائے. تو اس پہ ایک تو چیز جسٹس صاحب نے بالکل وضاحت کے ساتھ غصے میں یہ کہا کہ ہم جس طرح الیکشن کمیشن کا تحفظ کر رہے ہیں توقع کرتے ہیں کہ ہمارے ادارے کو بھی تحفظ فراہم کیا جائے گا. افسوس سے کہنا پڑتا ہے آڈیو اور ویڈیو لیکس پر بے بنیاد اور جھوٹے الزامات لگائے جا رہے ہیں. ان ٹیپس کی کیا صداقت ہے؟ ہم بڑے تامل سے مظاہرہ کر رہے ہیں. بعض اوقات سپریم کورٹ کی باتوں کو غلط سمجھا جاتا ہے. ایک تو جو آڈیو ٹیپس ہیں, میں نے آپ کو کہا کہ ایک آڈیو ٹیپ میں جسٹس جو چیف جسٹس ہیں ان کا بھی ذکر ہوا ہے. تو ایک تو انہوں نے اس کے اوپر جتنی بھی باتیں تھیں ان کو مسترد کر دیا کہ ان کی کوئی صداقت نہیں ہے, ہم اپنے ادارے کا تحفظ کریں گے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میری ایک بات کو غلط سمجھا گیا. میں نے یہ کہا تھا کہ 1988 میں ایک ایماندار وزیر اعظم تھا. اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں تھا کہ اس کے بعد کوئی ایماندار وزیر اعظم نہیں آیا, ہم نے یہ نہیں کہا تھا. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہم نے آئینی اداروں کو اپنے فیصلوں میں تحفظ دیا ہے. عدلیہ پر بھی حملے ہو رہے ہیں, عدلیہ کا بھی تحفظ کریں گے. اور پھر جو اپیل تھی وہ تو گئی, وہ تو فارغ ہو گئی. لیکن ایک جو ساری بادل تھے اس وقت الیکشنز کے اوپر وہ کیسے چھٹے, اس پہ چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا الیکشن کمیشن کو آئین کے تحت اختیارات حاصل ہیں کہ وہ شفاف اور صاف الیکشنز کا انعقاد کروائے. اگر شفاف انتخابات میں بدنیتی ہوگی تو ہم مداخلت کریں گے. سپریم کورٹ آئینی ادارہ ہے جسے آڈیو ٹیپس کے ذریعے بدنام کیا جا رہا ہے. ہم صبر اور درگزر سے کام لے رہے ہیں, آئینی ادارے کا تحفظ کریں گے. آئینی ادارے کو بدنام کرنے والی ان آڈیو ٹیپس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ہم ان ٹیپس پر صبر اور درگزر کا مظاہرہ کر رہے ہیں. یہ سپریم کورٹ کے سب سے معزز جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں, ان کے ریمارکس ہیں کہ اگر الیکشن کے معاملے میں, اگر شفاف الیکشن کے معاملے میں بدنیتی ہوئی تو ہم مداخلت کریں گے. صرف اس ایک جملے کے گرد سارا الیکشن پروسیس گھوم رہا ہے. صرف اس ایک جملے کے گرد جتنے بھی اس وقت ڈیزائن تیار کیے جا رہے ہیں, ماڈل بنائے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے اور لوگوں کی جانب سے کہ الیکشنز کو تاخیر کا شکار کیا جائے, الیکشنز کو روکا جائے, وہ سب کے سب شفاف الیکشن کے راستے میں ایک رکاوٹ ہے. تو اس پہ چیف جسٹس کا اس ایک جملے کے اندر یہ سارے منظر نامے کو واضح کر دیتا ہے کہ کوئی بھی دھاندلی قبول نہیں ہوگی, کوئی بھی پری پول ریگنگ قبول نہیں ہوگی. لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی. جو عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش ہو رہی ہے, سپریم کورٹ اس کے راستے میں ایک آئینی دیوار بن کے کھڑی ہے کہ کسی قسم کی بھی یہ جو شفاف الیکشنز میں بدنیتی ہے اس کو ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا. یہ پیغام ہے ان تمام فورسز کو, ان تمام لوگوں کو جو یہ سوچتے ہیں کہ وہ الیکشنز کو تاخیر کا شکار کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. سپریم کورٹ نے ایک نئی امید دی ہے ان حالات میں کہ الیکشنز ڈیلے نہیں ہوں گے اور نہ ہی ان کے اندر کوئی دھاندلی کی جا سکے گی. یہ امپورٹنٹ خبر ہے اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے پھرتیاں لگیں گی. اور مجھے اب یہ خدشہ ہے کہ اور بھی آڈیوز کا ایک سلسلہ اب شروع ہو جائے گا چونکہ یہ حکومت اس الیکشن کو افورڈ نہیں کر سکتی. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.